मुझे अपने आप को इस मुल्क का शहरी कहते हुए शर्म आती है, लेकिन मैं फिर भी पाकिस्तान के साथ खड़ा हूँ, अपने मुल्क के साथ खड़ा हूँ, अपने मुल्क के इदारों के साथ खड़ा हूँ। लेकिन जालिम हुक्मरानों, तुम्हारी पॉलिसियों पर मैं लानत भेज कर तुम्हारी पॉलिसियों से मैं बगावत का ऐलान करता हूँ। नहीं मानता तुमको, नहीं मानता मैं जुल्म के ज़ाब्ते, नहीं मैं मानता ऐसा अवाम का माशरी कत्लेआम, नहीं मानता मैं कि तुम जो है अवाम को ज़हनी तौर पर टार्चर करते हुए रात 8 बजे तुम दुकानदारों की दुकानदारी को बंद करवाने की कोशिश करो। और जालिमों, बंद करना है तो देखो इस मैन बाज़ार में देख लो। तुम कहते हो कि एनर्जी हम सेव करते हैं, एनर्जी के लिए हम बचत के लिए हम लॉकडाउन करते हैं, तुम्हारी अकल पर पर्दे पड़े हुए हैं। दिन को आज इधर मैन बाज़ार में आप चक्कर लगा कर देखो। तुम उसके लिए एक लाएअमल तय करो ना, एक रोड मैप दो, एक प्लान तैयार करो कि दुकानदारों पर ये पाबंदी लगा दो कि कोई भी दुकानदार दिन के वक्त रोशनी इस्तेमाल नहीं करेगा। अल्लाह की तरफ से सूरज की रोशनी थोड़ी है। एक एक दुकानदार दिन को लाखों की बिजली इस्तेमाल करते हैं और रात 8 बजे उठ के उन्हीं दुकानदारों को बेचारों को माशी कत्लेआम करते हो, कहते हो कि लॉकडाउन करो, दुकानें बंद कर दो। तुम में शर्म नहीं है या नहीं है? खुद करोड़ों की गाड़ियों में आकर एक गरीब प्याज वाले रेड़ी वाले के ऊपर तुम चलान करते हो और 7-10 गनर लिए हुए और जो है बड़ी बड़ी लैंड क्रूजर गाड़ियों में, बड़ी बड़ी लग्जरी गाड़ियों में तुम आकर जो है अवाम को तंग करते हो। शर्म करो, अपनी इन गाड़ियों को जो है बंद करो, किसी मामूली गाड़ी में आओ, पैदल आओ, आकर अवाम को जो है ना समझाओ कि मुल्क इस वक्त जो है किस हाल में है। तो मुल्क ऐसे नहीं तरक्की कर सकता। मुल्क तरक्की तब करेगा कि पहले हम अपने आप को ठीक करने की कोशिश करेंगे। ये हुक्मरान अपने आप को ठीक नहीं करते। इन्हीं दिनों के अंदर हमारा वज़ीर आज़म पाकिस्तान कराची का दौरा करते, 60 गाड़ियों का काफिला और प्रोटोकॉल उसके साथ है। ऐसे तुम मुल्क को तरक्की की तरफ लेकर जाओगे? ऐसे तुम ऐसे इक़दाम से हुकूमत पर जालिमों का जो साथ जा रहे जालिमों का मार्च किए और तुम्हारा वहां पर ये तुम्हारा मंशूर था कि हम मुल्क से महंगाई को खत्म करेंगे। महंगाई खत्म करते करते तुमने गरीब को खत्म करना शुरू कर दिया। गरीब इस अवाम ही की वजह से तुम हुक्मरान हो। ये अवाम ना रही, तुम्हारी हुक्मरानी भी डाउन हो जाएगी, ख़त्म हो जाओगी। इसलिए हाल पर रहम करो गरीब हुक्मरानों का, गरीब अवाम के हुक्मरानों, शर्म करो, हया करो और गरीब का जो है इस तरह माशी कत्लेआम न करो। गरीब के हाल पर रहम करो, महंगाई को ख़त्म करो, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इस्तेकाम लाओ और ये जो CNG की बंदिश है इसको ख़त्म करो, फौरी तौर पर ख़त्म करो। इसकी वजह से गरीब के घर में फाके पड़ चुके हैं, चूल्हे बुझ चुके हैं। और उसके साथ साथ एक और बात करूं कि ये गैस के बिलों में, बिजली के बिलों में फिक्सड चार्जर तुम लोगों ने जालिमों लगाए हैं। आज हमारे मदरसे का सिर्फ गैस के बिल में 4500 रुपये फिक्सड चार्जर लगे हुए, सेल टैक्स 4200 रुपये लग गया है। और जालिमों, सिक्योरिटी डिपॉजिट के नाम पर तुम 500 रुपये मेरे मदरसे से सिक्योरिटी ले रहे हो। मीटर मेरा, मेरे मीटर पर तुम 150-200 रुपये किराया ले रहे हो। मीटर मेरा और मैं अपनी मलकियत का मैं किराया भी दूं। मैंने किराए पर तुमसे तो मीटर नहीं लिया। मैं तो कोई दुकानदारी नहीं कर रहा कि अल्लाह के घर पर भी सेल टैक्स लगाया हुआ। क्यों? वो दुकान है अल्लाह का घर। अपने हक के लिए उठोगे नहीं तो ये कल तुम्हारे सांस लेने पर भी टैक्स लगाएंगे। कल ये कहेंगे कि सांस ना लो पाकिस्तान की सरजमीन पर, तुम्हारे सांस पर भी ये टैक्स लगाएंगे। इसलिए उठो, होश के नाखुन लो। और जो आप लोग आए हो दिल की था गहराइयों से, काजी ज़िया रहमान आपका शुक्रिया अदा करता है, अपनी जमात की तरफ से, साजिद अली एडिकेट साहब की तरफ से, डॉक्टर उबैद रहमान साहब की तरफ से, मुफ्ती बाबर अल हुसैनी साहब की तरफ से, और इसी तरह जनाब कारी औरंगज़ेब साहब की तरफ से, काजी रियाज़ रहमान निक्याल की तरफ से, सब जितने भी कारी यूसुफ साहब की तरफ से, मौलाना कारी अफजल साहब की तरफ से, इश्तियाक अहमद खान साहब की तरफ से और मौलाना काजी गुल रहमान निक्याल साहब की तरफ से, सबका शुक्रिया कि यहाँ पर आप आए हैं। और खुसूसन इलेक्ट्रॉनिक्स और प्रिंट मीडिया के अहबाब का, शहजाद तनोली साहब का, भाई दानिश साहब का और इसी तरह डॉक्टर साहब का हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब का आना और इस प्रोग्राम को कवरेज देना, गरीब आवाम की आवाज़ के साथ आवाज़ मिलाना और जो है ना गरीब आवाम के साथ खड़ा होना अपनी बरगारिया में कबूल मंजूर फरमाए। साजिद अली एडवोकेट साहब। अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जिस तरह हमारे मोहतरम शख्सियात ने आपके सामने इस महंगाई के ख़िलाफ़ जो आवाज़ बुलंद की है, मैं इन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ। ख़ुसूसन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का भी ख़ुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ और डॉक्टर अरशद जमाल साहब का, नाजिर भाई का और दूसरे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ।
اور اپنی جماعت کی جمعیت علماء اسلام نازی کی طرف سے قرارداد پیش کی جا رہی ہے، اور یہ قرارداد اعلیٰ ایوانوں تک پہنچے تاکہ وہاں کے حکمرانوں کو یہ پتہ چل سکے کہ عوام کا خون کس طرح چوس رہے ہیں۔ میری قرارداد آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے۔ سب سے پہلے ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ حکمران فوری طور پر اپنی یاشیں ختم کریں، پروٹوکول ختم کریں، اپنی مراحت ختم کریں۔ دوسرا مطالبہ یہ ہے کہ آپ نے اتنی بڑی فوج کابینہ رکھی ہوئی ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کس بات کی کابینہ فوج رکھی ہوئی ہے۔ اس حجم کو ختم کیا جائے، کم سے کم کیا جائے، ان کی مراحت کو ختم کیا جائے، ان کی تنخواہیں جو اضافہ دگنا کی ہوئی ہیں، ان کی تنخواہوں کو ختم کیا جائے، ان کی پنشنوں کو ختم کیا جائے۔ اور تیسرا ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات میں اضافہ جو کر رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ہر طرح کی لیوی ٹیکس لگایا ہوا ہے۔ مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ لیوی ٹیکس کیا چیز ہے، کیوں آپ نے 200% اضافہ کیا ہوا ہے۔ اس لیوی ٹیکس کو بھی ختم کیا جائے۔ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ جو بجلی گیس کمپنیوں کے ساتھ آپ لوگ حکمرانوں نے اپنی کمیشن کی خاطر MOU سائن کیے ہوئے ہیں، ان پر آپ نے اپنی کمیشن کی خاطر جو اس وقت جو کیپیسٹی چارجز بجلی یا گیس بند ہو یا نہ ہو ڈالر کی شکل میں آپ وصول کر رہے ہیں۔ ہمارا یہ مطالبہ ہے اس کمپنیوں کو بالکل بند کیا جائے اور اس کا اپنا کمیشن ختم کیا جائے، اور اس کمپنیوں کو فوری طور پر ختم کیا جائے جو عوام پر ظلم کر رہے ہیں۔ اور آخر میں ہمارا یہ مطالبہ بھی ہے کہ سولر سسٹم، گوبر سسٹم، جو طرح طرح کے آپ بجلی اور گیس بلوں میں ٹیکس لگا رہے ہیں، جس طرح فزیکل چارجز لگا رہے ہیں، ان کو ختم کیا جائے۔ اور آخر میں ہمارا یہی واحد حل ہے کہ ملک کے اندر قرآن و سنت کا نفاذ کیا جائے۔ کیا یہ قرارداد آپ سب کو منظور ہے؟ جزاک اللہ، شکریہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ آج کا اجلاس جمعیت علماء اسلام نظراتی جناب قاضی گوررحمان صاحب نکیال کی قیادت میں منعقد کیا جا رہا ہے، اور یہ مہنگائی اتنی مہنگائی ہے کہ غریب عوام پسی ہوئی ہے۔ ایک غریب طبقہ نہ روٹی کھا سکتا ہے، ایک غریب طبقہ نہ بجلی کا بل دے سکتا ہے، ایک غریب طبقہ نہ ہی بچوں کی پڑھائی فیسیں دے سکتا ہے۔ میں حکومت وقت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ گیس کو فی الفور کھولا جائے، بجلی کی ٹیکس کو بند کیا جائے، اور جو غریب عوام ریڑھی بان ہے یہ مجبور ہو کر گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ میں متعید کرتا ہوں کہ یہ سب اجتماع جتنے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں اور یہ مہنگائی ختم کی جائے۔ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں خطیب ہزارہ مجاہد ختم نبوت حضرت مولانا قاضی گوررحمان نکیال صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس شہر خموشاں میں حق کا پرچم بلند کیا اور ہزاروں لوگوں کی ترجمانی فرمائی، اور ارباب اقتدار کو یہ بتایا کہ آپ کے دن اب گنے جا چکے ہیں۔ اقتدار کی ایوانوں میں جو آپ بیٹھ کر عیاشیاں کر رہے ہیں، ظلم کر رہے ہیں، پوری قوم کو آپ نے ظلم کی چکی میں پیس دیا ہے۔ آپ کے دن اب تھوڑے ہیں، انشاءاللہ العزیز وہ وقت قریب آ چکا ہے جب آپ کو غریبانوں سے پکڑ کر روڈوں پہ گھسیٹا جائے گا۔ اب اس ملک پر یا امریکہ کے ایجنٹ حکمرانی کریں گے یا پاکستان کے غریب عوام کے حقوق کے پاسبانی کرنے والے علماء کرام ترجمانی کا حق ادا کریں گے۔ میرے دوستو، آج کیا کیا رونا رویا جائے، لاکھوں کروڑوں روپے IPPs کے بارے میں آپ خبریں سن رہے ہیں، مفت میں دیے جا رہے ہیں۔ وہ کون لوگ ہیں؟ وہ ظالم حکمران اقتدار کی ایوانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں جو کروڑوں روپے بٹور رہے ہیں لیکن عوام کو بجلی نہیں دے رہے۔ قوم گیس کے لیے ترس رہی ہے، قوم پانی کے لیے ترس رہی ہے،
قوم ہر چیز کے لیے ترس رہی ہے۔ آج غریب کے بچے کے لیے علاج نہیں ہے، غریب کا بچہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مر رہا ہے، غریب کا بچہ اسکول سے نکال دیا گیا ہے، غریب کا بچہ 2 ٹائم کی روٹی کھانے کے لیے ترس رہا ہے۔ اور ہمارے اقتدار میں بیٹھے ہوئے جن کے بچے سونے کا چمچہ لے کر منہ میں پیدا ہوتے ہیں، ان کے بچے لندن میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ان کے بچے لندن میں اپنا علاج کرا رہے ہیں۔ آج 60 گاڑیوں میں پروٹوکول لے کر گھومنے والوں کو میں دعوت دیتا ہوں، آؤ ذرا عوام کے ساتھ ملو۔ تم عوام کے سامنے آ نہیں سکتے، اگر تم عوام کے سامنے آؤ خدا کی قسم تمہارے اوپر جوتوں کی بارش کر دی جائے گی۔ اس لیے میں کہتا ہوں اللہ کے غضب کو دعوت مت دو۔ یہ بجلی کا نظام، گیس کا نظام اور دیگر جتنی بھی مہنگائیاں ہیں ان کو ختم کیا جائے، بجلی بحال کی جائے لوگوں کی، اور جو اسٹیشن بند کیے ہوئے ہیں گیس کے ان کو فوراً کھولا جائے۔ مزدور بیچارے روٹی کے لیے ترس رہے ہیں اور آپ عیاشیاں کر رہے ہو۔ اس وقت سے ڈرو جب عوام تمہیں اقتدار سے گھسیٹ کر باہر نکالے گی۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو حق بات کہنے اور حق بات کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت ہم سب کو ان ظالم حکمرانوں سے نجات عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔ مجاہد ختم نبوت، بلبل ہزارہ، خطیب پاکستان، بزرگ شخصیت محترم جناب قاضی گلرحمان نکیال صاحب کی زیر صدارت جمعیت علماء اسلام نظریاتی کے قائدین کی طرف سے پیش کی جانے والی تمام تر قراردادوں کی میں تائید کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستانیوں آج یہ آپ کو آپ کے ووٹ والا جو گناہ تھا اس کی سزا مل رہی ہے، اور کچھ سزا جیلی مینڈیٹ کی مل رہی ہے کہ آپ نے خاموشی اس وقت اختیار کی۔ آج آپ پر پٹرول بم گرائے جا رہے ہیں، بجلی بم گرائے جا رہے ہیں، گیس بم گرائے جا رہے ہیں، اور پاکستانیوں تمہیں پاکستانی گورنمنٹ نے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے اور ایک لولی پاپ دیا ہوا ہے۔ آپ خوش ہو رہے ہو کہ آپ کے لیے کسی ریلیف کا اعلان کر دیا جائے گا، مہنگائی کو ختم کر دیا جائے گا۔ یہ صرف اور صرف آپ کو خوش کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ پاکستانیوں، پرائم منسٹر تنخواہ آپ کے ٹیکس سے لے رہا ہے، وفاقی کابینہ تنخواہ آپ کی ٹیکس سے لے رہی ہے، گورنمنٹ تنخواہ آپ سے لے رہی ہے، اور آپ کے پیسے پر پھر یہ عیاشی، یہ بدماشی، غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ اور پھر پٹرول بم آپ پر گرائے جا رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ذہنی طور پر غلام بن چکے ہیں، اور غلامانہ سوچ کے تحت آپ نے اس سارے ظلم کو برداشت کرنا شروع کر دیا ہے۔ پاکستانیوں، آپ آزاد قوم ہو، میدان کے اندر اترو، اس گورنمنٹ کا، ان حکمرانوں کا احتساب کرو، ان سے پوچھو کہ ٹیکس ہمارا، پیسہ ہمارا، بدماشی تمہاری کیوں، یہ علاؤ لشکر تمہارا کیوں، یہ مفت میں ملنے والا پٹرول، یہ 50 گاڑیوں کے یہ قافلے، ان کے اندر کمی کیوں نہیں؟ ایک غریب چل کر بازار میں آتا ہے، تم 50 گاڑیوں کا قافلہ لے کر کس صورت میں گزر رہے ہو، اور اس کا بوجھ ایک غریب انسان پر کس لیے ڈالا جا رہا ہے؟ ان حکمرانوں کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگے گی۔ یہ ایسیوں کے اندر بیٹھ کر عیاشیاں کرنے والے، انہیں کیا خبر کہ ایک غریب پر کیا گزرتی ہے؟ انہیں یہ آپ کا وزیر اعظم، یہ وفاقی کابینہ رات کو آ کر ایک جھونپڑی کے اندر رات گزار کر دکھائیں، پھر انہیں پتہ چلے گا غریب پر کیا گزرتا ہے۔ وہاں آ کر بیٹھیں جہاں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہے، پھر انہیں پتہ چلے گا کہ گرمی غریب کو کیسے ستاتی ہے۔
एसी के अंदर बैठकर किसी गरीब की इन्हें कोई फ़िक्र नहीं होगी जब तक गरीब अपने हक़ के लिए ख़ुद मैदान में उतरेगा नहीं। छोटी सी बात सुनाकर बात ख़त्म करना चाहता हूँ। शेर का एक बच्चा था और बकरियों के रेवड़ में उसने रहना शुरू किया। रहते रहते माहौल का असर होता है, उसने ये समझा कि मैं भी बकरी हूँ और उनके साथ चलना फिरना शुरू कर दिया। एक दिन शेरों का रेवड़ वहाँ से गुज़र रहा था, उन्होंने देखा कि हमारा जैसा शेर बकरियों के रेवड़ में बैठा हुआ है। शेरों ने कहा, अरे भाई आप शेर हो, बकरी के रेवड़ में क्या कर रहे हो? उसने कहा, नहीं नहीं मैं बकरी हूँ। शेरों ने कहा, आप बकरी नहीं हो, देखो हमारे जैसे कान, ऐसी दूम, और पानी के ऊपर से गुजरते हुए पुल से दिखाया कि नीचे पानी में देखो आपकी शक्ल बकरी से मिलती है कि शेर से मिलती जुलती है। जब उसने अपनी शक्ल को देखा, कहा वाकई शेर से मिलती जुलती है। कहा बकरी के माहौल में रहते हुए आपका ज़हन, आपकी सोच, आपकी चाल चलन ऐसी ही बन गई है, लिहाजा आपने ऐसे दौड़ना है। तो जब उस शेर के बच्चे ने शेर की तरह दौड़ना शुरू किया, बकरियों ने भागना वहाँ से शुरू किया। उस दिन उसे पता चला कि मैं शेर हूँ, बकरी नहीं हूँ। कहने का मतलब ये है आप आज़ाद हो, ग़ुलाम नहीं हो। ग़ुलामाना माशरे के अंदर रहते हुए ग़ुलामाना सोच बन गई है। मैदान के अंदर उतरें, इन हुक्मरानों का एहतसाब करें, ये सारी चीज़ें तब ख़त्म होगी। हुकूमत से हमारा मुतालबा ये है कि बढ़ती हुई महंगाई का ख़ात्मा करें, गरीब को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ दिया जाए। इसके साथ साथ ज़िली इंतज़ामिया से भी मेरी गुजारिश ये होगी कि रस्मी चक्कर ना लगाएं, बाज़ार के अंदर आकर रूटीन के मुताबिक जिस तरह एक गरीब को रिलीफ मिलना चाहिए, चेक एंड बैलेंस मुकम्मल होना चाहिए। आज पूछने वाला कोई नहीं है, ये एक मुकम्मल एक चैन है। पेट्रोल माफिया, बिजली माफिया, आटा माफिया, चीनी माफिया, ये सब एक चैन के अंदर घूम रहे हैं और सारा का सारा फ़ायदा ये चंद लोगों को मिल रहा है, बाकी कोई बहरान नहीं है। लिहाजा इनके एहतसाब के लिए हुक्मरानों से हम ये कहना चाहते हैं, बाज आ जाएं उस वक़्त से पहले कि अवाम सड़कों पर आए और आप लोगों का एहतसाब करें। उससे पहले आप अपना किबला दुरुस्त कर लें और गरीब को जो है यहाँ वो सांस लेने का मौका दें। जज़ाकुम खुदा या खुदा, अल मदद या खुदा या खुदा, अल मदद या खुदा या खुदा, रहबरो रहनुमा मुस्तफा मुस्तफा, रहबरो रहनुमा मुस्तफा मुस्तफा, अल मदद या खुदा या खुदा, ताजदारे तख्ते खत्म नबूवत जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, अल मदद या खुदा या खुदा, अल मदद या खुदा या खुदा, रहबरो रहनुमा मुस्तफा मुस्तफा, रहबरो रहनुमा मुस्तफा मुस्तफा। जुल्म के ज़ाब्ते हम नहीं मानते, जुल्म के ज़ाब्ते हम नहीं मानते, ज़ालिमो जवाब दो, ज़ालिमो जवाब दो, ज़ालिमो जवाब दो, महंगाई आमीन। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंत अहलुहु फसल्लि अला मुहम्मदिन कमा अंत अहलुहु वफ़अल बिना मा अंत अहलुहु फ़इन्नका अंत अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरा। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। या मन इज़ा दुइया अजाबा, या मन इज़ा सुइला आता, हब लना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। रब्बना ला तजअलना फितनतल लिल क़ौमिज़ ज़ालिमीन व नज्जिना बिरहमतिका मिनल क़ौमिल काफ़िरीन। रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहज़ुरून। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिही अजमईन।